बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में अमेरिका और तालिबान के दरमियान होने वाला जो मुआहदा था उस पर बात करेंगे और बाइडन इंतज़ामिया जो इस मुआहदे को ख़त्म करने का सोच रही है, ऐसी कुछ इत्तलाआत मौजूद हैं, इस पर बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि इस मुआहदे के ख़त्म होने से किसको फ़ायदा है और ये मुआहदा कायम रहने से किन किन को क्या क्या फ़वायद हासिल होंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के निशान को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अमेरिका और तालिबान के दरमियान कोई 20 साल जंग रही। 2001 में अमेरिका ने बराह रास्त अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत पर हमला किया था। तब तकरीबन 80 से 90% अफगानिस्तान का जो एरिया था उस पर तालिबान की हुकूमत थी, मगर इस अमरीकी हमले के बाद तालिबान की हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती गई, क्योंकि अमेरिका ने फ़िज़ा से शदीद बमबारी की और बहुत से मिसाइल मारे, जिससे ज़मीन पर रहकर तालिबान का उनसे मुकाबला करना नामुमकिन था, क्योंकि आप बंदूकों से जहाज़ों और मिसाइलों का मुकाबला कतई नहीं कर सकते। तो तालिबान ने फिर पीछे हटना शुरू कर दिया और ये मौका दिया अमेरिका को कि वो अपनी ज़मीनी फ़ौजें लेकर आए ताकि वो उससे जंग कर सके। और तालिबान की ये हिकमत अमली कामयाब हुई और अमेरिका ने अफ़गान सरजमीन पर अपनी ज़मीनी फ़ौजें उतार दी। इसके बाद 20 साल तक तालिबान ने अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौजियों से जंग लड़ी। सिर्फ अमरीकी फ़ौजी नहीं थे बल्कि नेटो अफवाज भी इसमें शामिल थी, उनको फ़िज़ाई मदद भी शामिल थी, मगर एट द एंड इसका जो इख्तिताम हुआ और जो नतीजा निकला वो ये निकला कि अमेरिका को आखिरकार तालिबान से मुज़ाकरात करने पड़े और फिर वो अमेरिकी इंतज़ामिया जो तालिबान को दहशतगर्द कहती थी, फिर उन्होंने उनसे मुज़ाकरात किए दोहा में। और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के लिए अमेरिका के स्पेशल नुमाइंदे उस वक्त के ज़ल्मे खलीलजाद ने तालिबान वफद से मुज़ाकरात किए। पाकिस्तान की हुकूमत ने इन मुज़ाकरात में अमेरिका और तालिबान के लिए कोऑपरेटर के फ़राइज़ सर अंजाम दिए और फिर ये मुज़ाकरात कामयाब हुए और एक अमन मुआहदा तय पाया जिस पर दोनों फरीकैन ने दस्तखत किए। इस मुआहदे पर अमेरिका की तरफ से अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए स्पेशल नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलजाद ने दस्तखत किए, जबकि अफगानिस्तान की तरफ से इस मुआहदे पर मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने दस्तखत किए और फिर इस मुआहदे पर अमल दरामद शुरू हो गया। पहले ज़रा ये देख लें कि ये मुआहदा आखिर था क्या और इसमें अमेरिका को क्या फ़वायद थे, तालिबान को क्या फ़वायद थे और पाकिस्तान जो इस मुआहदे के लिए सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक था उसे इनसे क्या फ़वायद मिलने वाले थे। तालिबान और अमेरिका में तय पाने वाले इस मुआहदे में ये करार पाया था कि मार्च 2021 तक तमाम अमरीकी फ़ौजें अफ़गानिस्तान छोड़कर चली जाएंगी और अफ़गानिस्तान में एक देरपा अमन की कोशिश की जाएगी और एक लोगों की नुमाइंदा हुकूमत कायम करने की राह हमवार की जाएगी। अफ़गान तालिबान खुद को दाइश और अलकायदा से दूर करेंगे और अफ़गानिस्तान में नेटो और अमरीकी फ़ौजियों पर हमले नहीं करेंगे, जबकि इसके बदले में अमरीकी फोर्सेस और नेटो अफवाज भी तालिबान पर हमले नहीं करेंगे। अगरचे अमेरिका इस दौरान तालिबान पर हमले करता रहा और नेटो फोर्सेस भी, जिसका वो ये बहाना बनाते रहे कि हम तो अलकायदा और दाइश के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। इस मुआहदे में यह भी तय पाया था कि अमरीकी फौजें तो चली जाएंगी मगर अफगान तालिबान और अमेरिका एक दूसरे के जंगी कैदियों को भी रिहा कर देंगे। अमेरिका के जो थोड़े बहुत कैदी थे अफगान तालिबान के पास, उन्होंने उनको रिहा कर दिया और जो तालिबान के कैदी थे वो भी कुछ रिहा हुए, लेकिन कुछ की अभी रिहाई बाकी है। पूरी तरह अमेरिका ने अभी तक उनके कैदियों को रिहा भी नहीं किया है। इस मुआहदे से अमेरिका को तो ये फायदा हो रहा था कि वो एक ऐसी ना खत्म होने वाली जंग से बाहर जा रहा था जो उसके लिए नुकसानदेह हो रही थी और उसके बजट पर एक बोझ बन रही थी, जिसकी वजह से
امریکہ کا تاریخ میں پہلی بار خسارے کا بجٹ آیا، اور اس کو یہ بھی محسوس ہو رہا تھا کہ افغانستان میں افغان طالبان کا جس طرح سے ہولڈ ہے، تو اس طرح پھر القاعدہ اور داعش کو پنپنے کا موقع نہیں ملے گا۔ جبکہ افغان طالبان کو جو سب سے بڑا فائدہ لگ رہا تھا کہ امریکہ اور تمام غیر ملکی افواج افغانستان سے چلی جائیں گی اور افغانستان میں دوبارہ ایک نئے امن اور ترقی کا دور شروع ہوگا۔ اس لیے دونوں فریقین کے لیے یہ معاہدہ خوش آئند تھا، اور پاکستان کے لیے یہ معاہدہ اس لیے بہتر تھا کہ جب آپ کی مغربی سرحد پر امن قائم ہو جائے گا اور ایک ایسی مستحکم حکومت آ جائے گی جو پاکستان کے لیے موزوں ہوگی اور پاکستان کو اچھی نظر سے دیکھتی ہے، تو پھر پاکستان مشرقی سرحد پر اپنے مسائل انڈیا سے آرام سے حل کر سکے گا۔ جبکہ چین جو پاکستان میں اکنامک کوریڈور بنانے جا رہا ہے، اور گوادر بندرگاہ جو بلوچستان میں ہے اور افغانستان کا بارڈر جس کے ساتھ لگتا ہے، تو وہاں پر افغانستان میں امن آنے سے بلوچستان میں جو انڈیا اور اسرائیل مل کر بدامنی پھیلاتے ہیں وہ رک جائے گی، اور اقتصادی کوریڈور محفوظ ہو جائے گی اور گوادر ترقی کرے گا۔ اس معاہدے پر عمل درآمد ہونے سے نقصان کس کو ہو رہا تھا؟ تو سب سے بڑا نقصان تو اس کا انڈیا کو تھا اور اسرائیل کو تھا، کیونکہ انڈیا پاکستان میں افغانستان کے علاقے سے جو اس نے اپنے کونسلیٹ بنائے ہوئے ہیں 25 کے قریب، ان کے ذریعے دہشت گردی کرواتا تھا اور پاکستان کے اندر لوگوں کو فنڈنگ کر کے پاکستان کے خلاف اکساتا تھا۔ تو اس لیے سب سے بڑا نقصان انڈیا کو تھا، اور انڈیا کی یہ خواہش ہے اور جو موجودہ بائیڈن انتظامیہ ہے، کیونکہ وہ ٹرمپ کے کیے ہوئے تمام اقدامات کو غلط سمجھتی ہے، تو وہ افغانستان سے بھی نکلنا نہیں چاہتے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں طالبان سے جو معاہدہ ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ لیکن اس کا نقصان کس کو ہوگا یہ وہ نہیں سوچ رہے، انہیں ہی ہوگا، کیونکہ افغان طالبان نے ان خبروں پر کہ بائیڈن انتظامیہ یہ معاہدہ ختم کرنا چاہتی ہے یہ بیان دیا ہے کہ اب تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ امریکہ سے جنگ کیسے کرنی ہے۔ ہم 20 سال تو تجربہ کرتے رہے، اب ہم سے امریکہ مزید 20 سال لڑے افغانستان میں رہ کر، ہم اسے بتائیں گے کہ کسی کے علاقے پر اپنی طاقت کے ذریعے کیسے قبضہ کیا جاتا ہے۔ یعنی افغان طالبان اب لمبی جنگ کرنے کی طاقت میں ہے۔ جب امریکہ افغانستان پر چڑھ دوڑا تھا اور طالبان کی حکومت کو ختم کیا تھا، تب طالبان کمزور تھے، تو طالبان کے لیے اب جنگ کرنا آسان ہے، اور پھر وہ امریکی فوجیوں کی سائیکی سمجھ چکے ہیں، تو انہیں اب جنگ میں ہرانا اور آسان ہے۔ اس لیے افغان طالبان اس معاہدے کے ٹوٹنے کے بعد کسی بھی قسم کے افسوس میں نہیں بلکہ خوشی میں ہیں کہ وہ اب امریکہ سے اور زیادہ طاقت کے ساتھ لڑیں گے۔ اگر کمزور ہوتے تو امریکہ ان سے معاہدہ کر کے بھاگنے کی کوشش ہی کیوں کرتا؟ اس لیے موجودہ بائیڈن انتظامیہ شاید بہت بڑی حماقت کرنے جا رہی ہے اسرائیل اور انڈیا کے کہنے پر، اور پھر ان کی یہ خواہش بھی ہے کہ وہ افغانستان میں رہ کر علاقے میں اپنی پریزنس برقرار رکھیں گے تاکہ وہ چین اور رشیا پر نظر رکھ سکے۔ تو شاید اس لیے بھی وہ چاہتے ہیں کہ وہ افغانستان میں رہیں، مگر یہ قطعاً ان کے فائدے میں نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ اپنا، اپنے گھر والوں، دوستوں کا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔